नाम बदलने से तकदीर बदल जाती है। क्या ये सच है? चलिए इस पे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। इंसान की सबसे बड़ी पहचान उसका नाम है। इसीलिए तो कहा गया है कि नाम रखने में देर नहीं करनी चाहिए। बाज लोग अपना नाम तब्दील भी कर लेते हैं। इसलिए एक नुक्ता नज़र ये भी है कि नाम बदलने से तकदीर बदल जाती है। नाम के बारे में बड़े बड़े नामवर शोरा ने बड़े बड़े खूबसूरत शेर लिखे हैं। नाम पूछा तो कुछ इस तरह बताया उसने, नाम पूछा तो कुछ इस तरह बताया उसने, जिस तरह कोई खजाने का पता देता है। जब कह के रियाज उसने सरे बज़्म पुकारा, जब कह के रियाज उसने सरे बज़्म पुकारा, बन बन के कई लोग मेरे नाम के उठे। दावर हश्र मेरा नामाए आमाल न पूछ, दावर हश्र मेरा नामाए आमाल न पूछ। इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। खत लिखेंगे गरचा मतलब कुछ न हो, खत लिखेंगे गरचा मतलब कुछ न हो, हम तो आशिक हैं तुम्हारे नाम। जिस तरह बाज खतूत बेमानी लिखे जाते हैं, इसी तरह बाज नामों का भी कुछ मतलब नहीं होता, सिर्फ लफ्ज की सूती ज़िबाइश पेश नजर होती है। इसलिए कई ऐसे नामवर भी मिलते हैं जिनको अपने नाम के मफ़हूम से कत्ती कोई आगाही नहीं होती। जिस चीज का वजूद है उसका नाम भी है, सिवाय दो चीजों के। एक तो मशहूर परिंदा हुम्मा है कि नाम तो रखता है लेकिन मौजूद नहीं, और दूसरा इस्म जिसका कोई मुसम्मी नहीं, और हर इदारे के हर दफ्तर में इसका वजूद फर्ज कर लिया गया है। इस हस्ती नामौजूद को डीलिंग क्लर्क के नाम से पुकारते हैं। एक बड़े मुअतबर अदबी हवाले से ये भी सुनने में आया है कि नाम में क्या रखा है। ना भाई ना, नामों में बहुत कुछ रखा होता है। नामों के मफाहीम के हवाले से तो पूरी कायनात की सैर हो जाती है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम सुनते ही आदमी हवाई तख्त पर बैठ जाता है और मुल्क के सबा तक घूम फिर आता है। हमारे यहाँ कई नामों में बड़े बड़े मज़ाहिर फितरत, निज़ाम शमसी के सियारे और मौसमी असरात तक मौजूद होते हैं। मिसाल के तौर पर फितरत, कुदरत, आफताब, महताब, शफक, नूर, ज़ुहरा, कमर, सहर, बहार, शबनम और शमीम वगैरह। इसी तरह कई एक नामों ने कई एक फूलों, पौधों और दरख्तों को अपनी लपेट में ले रखा है। सर्द, सनोबर, शमशाद और हिना इसी कबील के नाम हैं। बागों और फूलों से तो इस ज़मान में इतना इस्तेफादा किया गया है कि जिसका अहाता मुमकिन नहीं। मसलन गुलजार, गुले अंदाम, गुलफाम, लालाए रुख, रियाज, बोस्तान,
گل بدن، بیگم، نرگس، سنبل، نسرین، یاسمین اور نیلوفر وغیرہ۔ ان گنت نام ایسے ہیں کہ مروت اور محنت میں گندے ہوئے ہیں، جن کے سابقے یا اللہ کے مہر الطاف، کرم عنایت اور ان کے بہت سے مترادفات ہیں۔ ایسے ناموں میں جمال ہی جمال پایا جاتا ہے۔ بعض ناموں سے ہر درجہ کی کثر نفسی ٹپکتی ہے۔ مثال کے طور پر سائل، فقیر، درویش، مسکین اور حلیم وغیرہ۔ کئی نام ایسے پرندوں اور حیوانوں سے ماخوذ ہیں جن میں بڑا جلال و جبروت پایا جاتا ہے اور بہادری اور شجاعت کا اظہار ہوتا ہے۔ شاہین، شہباز، زیغم، اسد اور شیر اسی ڈیل میں آتے ہیں۔ ابن انشا کلمی نام ہے۔ اس کا اصلی نام کچھ اور تھا جس کا ذکر اس نے کبھی مناسب نہیں سمجھا، اس لیے کہ اس کے بقول اس کے اصلی نام میں ایک چوپائے کا نام شامل ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب اس راز سے پردہ اٹھا دینا چاہیے کہ وہ چوپایا یہی جنگل کا بادشاہ ہے۔ اسی طرح کئی نام ایسے ہیں جن میں اسلحے سے استفادہ کیا جاتا ہے، جیسے تیخ علی، سیف الدین اور شمشیر حسین وغیرہ۔ ایسے ناموں کے سلسلے میں مجھے یہ خیال آیا کہ پرانا اسلحہ تو اب صرف گھروں اور عجائب گھروں کی زینت ہو کر رہ گیا ہے اور میدان جنگ میں استعمال ہونے کی بجائے صرف ڈرائنگ رومز کی آرائش کے کام آتا ہے۔ لہذا متروک اسلحے کی بجائے اس جدید دور میں جدید اسلحے کی مدد سے جدید نام ایجاد ہونے چاہیے اور موجودہ آلات حرب و ضرب سے استفادہ کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ معمولی غور و فکر سے جو چند ایک نام میرے ذہن میں آتے ہیں وہ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ ممکن ہے کہ وہ ان ناموں سے انسپائر ہو کر ان سے بہتر نام تجویز کر سکیں۔ میری یہ کوشش تو بس ابتدائی کوشش ہے۔ گولی کی رعایت سے بلٹ النساء بیگم مجھے بڑا موزوں نام محسوس ہوا۔ اسی طرح پسٹل پروین بھی بڑا خوش آہنگ لگتا ہے۔ میگزین بٹ بھی خاصا لڑاکا نام ہے۔ اس زمن میں ایک مردانہ اور نہایت عمدہ نام میزائل الدولہ ذہن میں آتا ہے۔ راڈار خان نہایت اچھوتا اور دبنگ معلوم ہوتا ہے۔ ریوالور جان بھی بڑا جاندار نام ہے۔ اسی طرح بندوق بیگ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بدلتے ہوئے زمانے کا ساتھ دینے کے لیے جدید تقاضوں کے مطابق ہمیں اپنے ناموں کو نظر ثانی کرنے کی شدید ضرورت ہے، اس لیے کہ انسانی ترقی کا راز تازہ کاری ہی میں پوشیدہ ہے اور اس میں کوئی دشواری بھی نہیں، اس لیے کہ روز اول ہی سے آدم کو سارے نام سکھا دیے گئے تھے۔